मुशर्रफ और हुकूमत के बीच में मुक्का हुआ है। हुकूमत ने बहुत अच्छा फैसला किया। शर्म की बात है, ये एक बहुत बड़ा सियासी मुक्का हुआ है। केस भी चलेगा। सियासी ड्रामाबाजी करके करना चाहते हैं तो बाद में फिर खुद ही एम्बैरेस भी होते हैं। मियां साहब से भी कह रहा हूँ, आप बहुत कमजोर हो गए। अगर उसको फालिज हो जाता तो सारी जिम्मेदारी जो थी वो हुकूमत पे आ जाती। मुशर्रफ साहब अदालत में वादा करके गए हैं कि वो वापस तशरीफ लाएंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आप तो शेर थे, जनरल कैसे भाग गया? अरे आप तो जियाले थे, बीबी का बदला क्यों नहीं चुकाया? जब से मुशर्रफ गए हैं पीपल्स पार्टी हुकूमत वक्त और हुकूमत वक्त पीपल्स पार्टी को शर्म और हया दिला रहे हैं और मीडिया भी गोया भैंस के आगे तसलसल से बीन बजाए जा रहा है। अपनी अपनी जगह सब जानते हैं, ये तावीलें, ये ढकोसले अपना चेहरा छुपाने के लिए हैं। जनरल साहब दुबई लैंड करते ही अपनी सियासी सरगर्मियां शुरू कर चुके हैं। ताजुब ये नहीं कि जनरल ने मुल्क छोड़ा क्यों, हैरानगी ऐवान को ग्रेस दिलाने वालों पर है। जनरल साहब वापस आएंगे मगर जब खुद चाहेंगे, और इसमें कोई दो राय नहीं। मगर जाते जाते निज़ाम की बनी बनाई टोर ख़राब कर गए। रूल ऑफ लॉ की औकात क्या है, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात कितने आइडियल हैं, अवामी मैंडेट कितना ताकतवर है। जनरल साहब सब दूध का दूध पानी का पानी कर गए। हम पहाड़ों पर जंग, आइन और कानून को ना मानने वालों के खिलाफ कर रहे हैं और ज़मीन पर इसका तसव्वुर भी महाल है। तीसरी दफ़ा मुंतखब होने वाले वज़ीर आज़म से गुजारिश है कि मुशर्रफ के जाने पर भले आपने ऐवान को एतमाद में नहीं लिया, तकल्लुफ बरतरफ कीजिए, कौमी असेंबली का एक इजलास बुलाकर फसाद की जड़ आर्टिकल 6 को सिरे से निकाल फेंकिए। आइन तोड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाई सियासी नुमाइंदों की बस की बात है ही नहीं शायद, कि जिसके बस में है वो कर रहे हैं। कराची में अमन सियासतदान नहीं दे सके, रेंजर्स अपने मुकम्मल इख्तियारात के साथ वहाँ गैर मुइना मुद्दत के लिए आ बैठे। ये तो है उनका फॉर्मूला। पार्लियामान की बेवकूफ़ी का आलम ये कि कराची ऑपरेशन पर सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात का मामला हो या फिर रेंजर्स इख्तियारात का मसला, डार और निसार पूरी पार्लियामेंट पर भारी। सऊदी यमन तनाज़ा हो, 34 मुल्की इत्तेहाद में शमूलियत हो, मोदी से झप्पियों में बदलती सियासत हो, राहदारी मंसूबा हो या PIA को लिमिटेड कंपनी बना देने का फैसला हो, हुकूमत पार्लियामान को अहमियत देने से इनकारी है। नतीजा ये कि जिस फोरम पे एतमाद साजी से असल ताकत का हसूल शेवा होना चाहिए, वहाँ अस्करी कुर्बतों से जमहूरियत की बका लाजिम ठहर गई। फैसिलिटेटर और मीडिएटर की इल्तिजाएं 15 माह पहले का किस्सा। अब तो दर नबी पर ज़ाती खिलवतें और हरमैन शरीफैन के हजूर ज़ाती जलवतें हैं। रहे जमहूरियत की खातिर जेलें काटने और कुर्बानियाँ देने वाले तो वो भी अस्करी गोद में जमहूरियत को खेलता देखकर शर्मिंदा हैं। लबे लबाब ये कि 10 मरतबा यूनिफॉर्म के हामी जमहूरियत के कातिल लीग कहलाए, मगर तवालत इक़्तिदार की खातिर घुटने टेक देने वाले लीगी हुक्मरान अभी तक जमहूरियत के मुहाफिज कैसे? साहब, जब 2 स्टार रैंकिंग ऑफिसर आपसे मुजरिमों को पनाह देना बंद करने का हुक्म सुना दे या पार्लियामेंट के होते हुए अस्करी कुव्वत कारकर्दगी का हिसाब मांग ले, तो फिर मान लीजिए फौज का खतरा मुशर्रफ को नहीं, इस निज़ाम जमहूरियत को लाहक है कि जिसकी रीढ़ की हड्डी पर धरने का पाँव आ जाए तो जमहूरियत के बचाव की आहो बका करने लगते हैं। पार्लियामेंट भी याद आ जाती है, मिसाक जमहूरियत का वजीफा भी, और जमहूरियत की राह में कुर्बानियाँ भी। आज मुश्तरका सेशन में जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को हुकूमती इजाज़त देना ही गर्मा गर्म एजेंडा था। वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अपोजिशन की तनकीद पर मुख्तलिफ तावीलें देते दिखाई दिए, मगर सवाल तो ये है कि ये बहस इस वक्त पार्लियामेंट में क्यों कि जब परवेज मुशर्रफ दुबई में बैठकर रीढ़ की हड्डी के पीछे सिगार के धुएं में जमहूरी गाव लगाकर पार्टी इजलास की सदारत फरमा रहे हैं। एज दे से अब पछतावत क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। एक छोटा सा वक्त के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। हमारे साथ मौजूद हैं राना तनवीर हुसैन साहब, वफाकी वज़ीर हैं बराए दफ़ाई पैदावार। हमारा साथ दे रही हैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं। हमारे साथ लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब भी मौजूद हैं, दफ़ाई तज्ज़ियाकार हैं, और फैसल वाडा साहब रहनुमा तहरीक इंसाफ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। तो राना साहब, आपसे आगाज़ होगा। ये 342 MNAs और 104 सेनेटर्स का आप मुश्तरका इजलास अगर मुशर्रफ के जाने ना जाने के फैसले के ऊपर कर लेते, क्योंकि अदालत बड़े वाजे थी कि अब प्रोगेटिव और फैसला वफाकी गवर्नमेंट का है,
اگر اپنے آپ کو شیلڈ کرنے یمن کی جنگ کے لیے سعودی عرب کو بھی فیس کیپنگ کے لیے آپ نے پارلیمنٹ کو استعمال کیا نا کہ پارلیمنٹ نہیں ہماری اس ملک کی اجتماعی دانش نہیں مان رہی, تو یہی کام اگر آپ ادھر بھی کر لیتے تو زندگی آج بڑی آسان نہ ہو جاتی سر. اب عمر بھر کے تانے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ جو بحث ابھی میں حیران ہوں کہ شروع ہوئی ہے, ہم پہ کافی کچھ کریٹزم میڈیا پہ اور کچھ پولیٹیکل پارٹیز, لیکن اگر ہسٹری آپ دیکھیں پچھلے 7-8 سال سے جو جس طرح چلی ہے اور جس طرح یہ ڈکٹیٹر یا یوزرپر کا کام تھا, میں حیران ہوں. میں اس پہ تو بعد میں آؤں گا کہ جوائنٹ سیشن آتا اس پہ ڈسکس کرتے, لیکن اگر جو بات کر رہے ہیں جو چیزیں چل رہی ہیں اس کو آپ انیشلی دیکھیں تو ان پارٹیوں کا جو کنڈکٹ تھا یا اس وقت ان کا رول تھا, این آر او انہوں نے کیا. سر یہ we've heard it all. میرے سوال کا جواب دیجیے. بات یہ ہے کہ میں اور بات کرنا چاہتا ہوں. اس لیے میں بات کرنا چاہتا ہوں, یہ ضروری ہے کہ یہ جو آج واویلہ کر رہے ہیں انہوں نے آپ اس کو جو میکسیمم فیسلٹی, بلکہ انہوں نے اپنا بے نظیر بھٹو کا قتل جو ہے وہ بھی اس کو ایک طرف رکھ دیا. سوال ہی ابھی آپ سے نہیں پوچھا رانا صاحب. چلیں, لیکن جہاں تک آپ کے مشترکہ اجلاس کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ اس کو کسی اور طرح بتا رہے ہیں. ہمارے پاس جو ہے ساری چیز وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے اس کا فیصلہ تھا کہ سندھ ہائی کورٹ کا جو انہوں نے اپ ہولڈ کیا جو ججمنٹ تھی سندھ ہائی کورٹ کی, اور ہماری جو اپیل تھی اس کو ڈسمس کیا, اس کو ڈسمس کر دیا. اور ساتھ کیا کہا؟ ساتھ کچھ نہیں کہا. آپ بتاتے ہیں کہ انہوں نے کہا جی اپ ٹو دس از دا گورنمنٹ. بٹ اگر آپ دیکھیں گے اس کو ایک علیحدہ, اگر مجھے نہیں پتا یہ کوئی وہاں سینٹینس ہے, لیکن اگر اس کو علیحدہ پڑھیں گے, لیکن اگر پورا فیصلہ پڑھیں گے تو اس میں یہی ہے کہ وہ ان کا حکم تھا اور اس حکم کی جو ہے امپلیمنٹیشن ہوئی ہے. ورنہ میرا نہیں خیال کہ ہماری گورنمنٹ کو یہ کہا جائے کہ سپریم کورٹ نے آپ کو کہا تھا کہ ہمارے کندھے پہ بندوق نہ رکھیں, فیصلہ آپ نے کرنا ہے, فیصلہ کیجئے, ایڈمنسٹریٹو فیصلہ کیجئے اور رکھ دیجئے ان کو, کیونکہ آرٹیکل 6 کس طرح چلانا ہے, کیسے چلانا ہے, وہ تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے. میری اب بات سن لیں, ان کے کندھے پہ کس طرح کر رہے. سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا کہ اس کو جانے دیں, اور اس نے تو یہ بھی نہیں کیا کہ ای سی ایل سے اس کا نام نکالیں. اس نے کہا کہ یہ جائے, ختم بات ہوئی. 15 دن کے اندر اندر یہ اپیل کر لے گورنمنٹ, ورنہ یہ خود ہی چلا جائے, کوئی ضرورت نہیں ہے کسی اجازت کی. اس کی اپیل کی کہ یہ جو فیصلہ ہے اس کو سیٹیسائیڈ کیا جائے, تو انہوں نے سیٹیسائیڈ نہیں کیا. اور سر ساتھ آگے کیا کہا؟ آگے کچھ بھی نہیں کہا. آپ اس پہ رک جاتے ہیں جدھر آپ کو سوٹ کرتا ہے. بالکل نہیں. یہ اگر وہ کہتے تو پھر وہ کہتے کہ ہم اس کا جو ہے وہ کرتے ہیں سیٹیسائیڈ فیصلہ کرتے ہیں اور گورنمنٹ پہ چھوڑتے ہیں. چلیں ایک سے چھوڑیں, اعتزاز احسن تو چلیے, اعتزاز احسن میری پیپلز پارٹی سے منسلک ہیں, ایک سیاسی ٹوپی بھی پہنے ہوئے ہیں, تو دیگر ماہر قانون جو ہیں جس کے اندر بابر ستار بھی ہیں, سلمان اکرم راجہ بھی ہیں, جسٹس ریٹائرڈ طارق محمود بھی ہیں, ان میں سے سلمان اکرم راجہ کی بات سن لیتے ہیں, پہلے تشریح سن لیتے ہیں. آپ بتائیے مزید اور وہ کیا کیا کہتے ہیں. ایک بالکل غلط تاثر دیا جا رہا ہے کہ عدالت نے کہا کہ ان کو باہر جانے دیا جائے. عدالت نے بالکل یہ نہیں کہا, بلکہ اس کے برعکس عدالت نے, میں عرض کروں جو کل فیصلہ عدالت نے دیا اس میں معاملہ یہ نہیں تھا کہ کیا ان کو باہر جانے دیا جائے یا نہ جانے دیا جائے, یہ بیمار ہیں نہیں ہیں, ان کا سرٹیفکیٹ معتبر ہے نہیں ہے, یہ کوئی بات عدالت میں نہیں ہوئی. عدالت میں معاملہ صرف اتنا تھا کہ اپریل 2013 میں ایک عبوری حکم کے تحت ان کو ای سی ایل پہ ڈالا گیا تھا. اس کے بعد وہ معاملہ سپریم کورٹ نے نمٹا دیا. سوال صرف اتنا تھا کہ کیا وہ عبوری حکم آج بھی قائم ہے یا معاملہ نمٹنے کے بعد وہ عبوری حکم ختم ہو گیا تھا, اس کے بعد حکومت کو اپنے اختیار کے تحت ان کو ای سی ایل پر رکھنا یا نہ رکھنا تھا. عدالت نے بالکل وضاحت سے یہ کہا کہ آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ایک آرٹیکل 6 کے ملزم کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے, اس کی نقل و حرکت پہ کیا قدغن ہونی چاہیے. یہ لکھا عدالت نے. بالکل ہرگز عدالت نے یہ نہیں کہا کہ شخص بیمار ہے, ہم اس کی بیماری کو تسلیم کرتے ہیں, آپ اس کو جانے دیجئے. تو سر جب چودھری نثار نے آج اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم نے آئین, عدالتی کارروائی اور عدالتی فیصلے کے مطابق فیصلہ کیا ہے, تو یہ سراسر غلط ہے. عدالتی فیصلہ یہ تھا کہ آپ فیصلہ کیجئے, بلکہ ریمارکس دیے بعض جج صاحبان نے کہ کوئی بینک کا 10 لاکھ کا ڈیفالٹ کرتے ہیں تو آپ اس کو ای سی ایل پہ ڈالتی ہیں, یہاں آپ کو نہیں پتا کہ کیا کرنا چاہیے. یہ گفت و شنید مکالمہ ہوتا رہا سارا دن عدالت میں, اور اس کے بعد یہ کہنا کہ عدالت نے ہمیں کہا کہ ان کو جانے دیں, بالکل غلط ہے. عدالت نے یہ کہا کہ آپ کا اختیار ہے یا وہ عدالت جو سنگین غداری کا مقدمہ سن رہی ہے وہ اس کا فیصلہ کرے, لیکن سر دست اس کا فیصلہ حکومت کو کرنا تھا. یہ حکومت کی ثوابدید تھی.
सुना के हम मजीद और वक्त ज़ाया करें इसकी तशरीह के हवाले से, इट्स वेरी क्लियर किसने क्या पोजीशन ली है। सो रुबीना साहिबा आपसे भी, एंड अगेन अब दूसरी बातों पे जंप ना कीजिएगा तनवीर साहब की तरह, आपसे भी डायरेक्ट सवाल है कि अब ये जो स्ट्रीट पावर और छोटा मोटा स्ट्रीट पावर आप दिखाने की कोशिश कर रहे हैं जो निग्लिजिबल है, सो टू से, माजरत के साथ, MQM के रेफरेंडम की तरह नहीं है जो ऑलमोस्ट रेफरेंडम था इनके हक में अभी गुज़िश्ता जुमे को, आपकी नेग्लिजिबल स्ट्रीट पावर है जो दबाव आप डालना चाह रहे हैं। चौधरी निसार कहते हैं ये काम छोड़ें, आप सीधा सीधा चैलेंज क्यों नहीं करते फैसले को? देखिए बात ये है कि पहले तो अदालत जाएं। आई विल नॉट एग्री कि नेग्लिजिबल स्ट्रीट पावर है, क्योंकि ये पूरे पाकिस्तान में है। हर एक को ये हमने नहीं कहा कि हम हज़ारों का जुलूस इकट्ठा, एक प्रोटेस्ट हमने रिकॉर्ड कराना है और वो हर डिवीज़न की सतह पे, इवन जो है ये डिस्ट्रिक्ट धरने का इम्पैक्ट इस गवर्नमेंट पे नहीं हुआ तो ये 10-20 लोग हर मुख्तलिफ शहरों में इकट्ठे करने से दबाव नहीं, चैलेंज क्यों नहीं करते? दबाव की बात नहीं, वो तो एक बात की बात है, लेकिन हमने एक प्रोटेस्ट जरूर करना है, क्योंकि देखिए अब तो द कैट हैज गॉन, मतलब किसको पकड़े आप? बिल्ला चला गया, बिल्ला तो चला गया, तो अभी किसके खिलाफ फैसला करें और किस कोर्ट में जाए उसकी इनकी जो भी इन्होंने चौधरी किया निसार है। कहते हैं ना आज अदालत कहे तो इंटरपोल के जरिए वापस ले आएंगे, आप जाएं अदालत में ना, आप देखिए वो तो हो सकता है कि बैठ के हम ये मशावरत करें, लेकिन इस फिर वक्त तो हमें एक एहतजाज रिकॉर्ड करना था कि जो हुआ वो ठीक नहीं हुआ, और वो पूरे नेशनल लेवल पे हर एक यूनियन काउंसिल्स के लोग, मतलब आप देख रहे हैं वो ऐसा नहीं है कि मतलब आप कहें कि डिवीजन पेशावर जो है वो मुजाहरा कर रहा है, हर एक जो है अपनी अपनी सतह पे जो हमारी तंजीमें हैं वो आके, तो तंजीम का जितना एक होता है ग्रुप वो आता है और वो वहाँ पे अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड कराता है, तो इसको नेग्लिजिबल उस आमिर के खिलाफ जिससे NRO की डील आपकी लीडरशिप ने की, उस आमिर के खिलाफ जिसके खिलाफ फैसला 2009 में सुप्रीम कोर्ट ने दिया, मगर 4 साल के लिए आपने उनको दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज में एज अ गेस्ट जाके स्पीचेस देने दिया, जिसके बारे में ज़रदारी साहब ने कहा कि ये अनरिटन एग्रीमेंट थी कि वो बाहर सफर करेंगे और मजे करेंगे और हम इधर सियासत करेंगे। देखिए उस आमिर के बारे में बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन देखिए वो एक आमिर को यहाँ से निकालना भी था ना, एक तरीकाकार था, जिसके बाद वो NRO भी उसी का एक हिस्सा था, क्योंकि ये सब कुछ जो है आपने गार्ड ऑफ ऑनर दिया, हमने उनको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया। फॉर क्लैरिफिकेशन हम दे के थक गए इस बात की कि हमारे में से कौन वहां था, ये लोग थे या हम थे? उनके गार्ड ऑफ ऑनर जो दिया गया उनके अपने लोगों ने उनको दिया और अपने लोगों ने उनको रुखसत किया, हम में से वहां कोई भी नहीं था, कम से कम पॉलिटिकल फोर्सेस में से कोई इलेक्शन जीत चुके हुए थे, बिल्कुल जीत चुके थे, पार्लियामेंट से बिल्कुल जीत चुके थे, हाफिज करने के लिए। लेकिन देखिए आप पीपल्स फोरम के ऊपर देखिए आप तब भी फौज का साया था और असर रसूख था, बिल्कुल था। अब आप देखें कि जो गवर्नमेंट थी, बिल्कुल हमारी गवर्नमेंट थी, लेकिन कुछ जो नई बिल्कुल एक नौमौलूद आप जिसको कह रहे जमहूरियत, उसको हम फिर रिस्क में डाल देते, एक और कन्फ्रंटेशन रिस्क में नहीं डाला और ये अगले 2 साल रिस्क में नहीं डालना चाहिए। कन्फ्रंटेशन, आई एम जस्ट सेइंग व्हाई डोंट वी कॉल अ स्पेड अ स्पेड? बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन जो है टकराव की, जो अदारों की टकराव की सियासत है, उसका नतीजा हम लोग भुगत चुके हैं। हाँ। ये भी भुगत चुके हैं और हम भी भुगत चुके हैं। अब ये है कि ये कहना नहीं चाह रहे कि इन्होंने हिम्मत तो की, फिर किस चीज का शोर है अगर अदारों की टकराव? मुझे बताएं ना, अभी तो ये है कि काफी हालात जो हैं वो मतलब उस तरफ, अगर आप क्लियर हैं अदारों की टकराव का नतीजा भुगत चुके हैं, तो फिर मेरा आपको तो बात ही नहीं करनी चाहिए। उसके लिए फिर ये है ना कि फिर मुशावरत, जैसे हमने यही बात हम कर रहे हैं कि अगर कोई मसला था, कोई ऐसे अंडर प्रेशर के लोग थे, तो फिर हाउस को लेते इन कॉन्फिडेंस। अच्छा, अगर वाडा साहब मुझे बताइए, जब अंपायर ने उंगली खड़ी कर ही दी है, तो फिर ये सेशन में मुशर्रफ पुकारना, चिल्लाना पार्लियामेंट के मुश्तरका सेशन में, एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, मीडिया भी एक बैन करती हुई औरत की तरह रोए चले जा रहा है कि कोई शर्म, कोई हया, कोई ग्रेस होती है, हुकूमत को बावर करा रहा है, रियासत को बावर करा रहा है, बट द फैक्ट रिमेन सर कि फैसला हो चुका है। सो व्हाट इज द पॉइंट एट दिस टाइम? शुक्रिया मेहर साहब। देखिए जी, जैसे कहते हैं ना कि एग ऑल ओवर द फेस, अंडा जो है वो हुकूमत के मुंह पे जाके पड़ा है, और अगर इसको हम लेके चलें तो उसमें सबसे पहली चीज़ तो ये कि सुप्रीम कोर्ट बड़ा क्लियर है कि आप हमारे पीछे ना छुपे, आपके पास सारे प्रोविजंस हैं कि आप रोक सकते हैं, तो कोर्ट के पीछे तो छुपा नहीं जा सकता। नंबर 2 ये कि मुशर्रफ साहब को जो इन्होंने जिस आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल किया, उसमें इंटेंशन तो क्लियर थी कि वो बदले के ऊपर ही था, क्योंकि अगर 12 अक्टूबर 99 को लगाया जाता, सब सपोर्ट करते और उस टाइम के सारे लोग इनकी आज कैबिनेट का हिस्सा भी मौजूद है, तो वो भी नहीं था, तो इसका मतलब पर्सनल वेनम था उनके खिलाफ। नंबर 3 ये कि देखिए गवर्नमेंट ने अपनी एक सेल्फ अजम्पशन बेस्ड एक डील की है अपने आपस में ही, कि अगर हम ये कर दें तो शायद हम पे जो ज़रब-ए-अज़्ब और पंजाब की तरफ जो करप्शन से रिलेटेड चीज़ें जा रही हैं वो स्लो डाउन हो जाए,
اور جیسے میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ ایگ آل اوور دا فیس، انڈا تو گورنمنٹ کے منہ پہ جا کے گرا ہے، اب اس کو پہنچتے پہنچتے ان کو ٹائم لگے گا، ان کو راستہ نہیں آ رہا، اور وہ جو بات کر رہے ہیں انٹرپول سے لانے کی، تو چلے ہم وہ بھی دیکھ لیتے ہیں، پھر اس میں ہمیں وہ چیزیں بھی ریفر کرنی پڑے گی کہ مرد کا بچہ کون ہے، آرٹیکل 6 لگا رہے تھے اور شرم کرے، حیا کرے، تو میرے خیال سے بہت ساری کنٹروورسیز اور بڑی ہو جائے گی۔ میرے خیال سے گورنمنٹ کو ایڈمٹ کر لینا چاہیے کہ سیلف ازیومڈ ہم نے ایک ڈیل کر لی ازمپشن بیسڈ، اب اس کا آگے دیکھتے اور اس کو سرنڈر کر دیں۔ یہ پھر ریڈ پول کی ریڈ وارنٹ کی بات کریں گے تو پھر تو بہت مذاقیہ بات آگے ہوتی چلی جائے گی، اور میں پھر کہتا ہوں کہ چلے یہ بھی کر کے دکھائے پاکستانیوں کو کہ جمہوریت اتنی سٹیبل ہے اور آپ اتنے تگڑے ہیں، اتنے مرد کے بچے اور اتنی شرم و حیا آپ کے اندر ہے، تو وہ باتیں نہ کریں کہ پھر ایک اور انڈا آ کے منہ پہ گرے۔ تو لیٹس سٹاپ دس اور اس چیپٹر کلوز کریں اور آگے بڑھیں۔ جنرل صاحب ایک وقفہ لینا ہے جی کیا میں جب بات کریں گے اس پہ بات کریں گے، اوکے جنرل صاحب مختصر ایک سوال ہے وقفے سے پہلے سر۔ آج چودھری نثار نے مشترکہ اجلاس میں کہا کہ گو کہ ضمانت نہیں دی مشرف صاحب نے واپس آنے کی، لیکن اگر لانا پڑا تو انٹرپول کے ذریعے واپس لے آئیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے ایک تو یہ ضمانت نہیں دی، دوسرا جب اس طرح کا قصہ ہوتا ہے، کوئی بیمار ہے اور وہ ملک سے جانا چاہتا ہے تو اس کے لیے کوئی بورڈ تشکیل دیا جاتا ہے جو کہ ویریفائی کرتا ہے کہ واقعی سکنس موجود ہے اور ایسی ہے کہ اس کا باہر علاج کیا جائے، یا اس کے لیے کم از کم کچھ نہیں تو انڈیپینڈنٹ ڈاکٹر سے کچھ بات چیت ہوتی ہے۔ میرا خیال حکومت نے نہ عدالت میں کچھ ایسا رویہ اختیار کیا اور نہ ہی انہوں نے کوئی میڈیکل لا آفیسر نے تو استفسار بھی نہیں کیا کہ چیک کر لیجئے یا تو میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیجئے۔ چنانچہ یوں لگتا یہی ہے کہ انہوں نے مناسب یہی سمجھا کہ جان چھڑائی جائے اس شخص سے، اور اس کا ریزن مجھے جو نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ کیس جو ہے یہ ایک آدمی کو ٹارگٹ کرنے کی وجہ سے یہ کیس کمزور تھا، خراب تھا، کیونکہ باقی حضرات جو اس کے بیٹرز ہیں وہ سارے میاں صاحب کے اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس وجہ سے اس میں نہ مورل گراؤنڈز رہتی ہیں اس کیس میں، اور نہ ہی آپ کا خلوص نظر آتا ہے کہ آپ واقعی سسٹم کو صاف کرنے میں مخلص ہیں۔ اگر تو آپ سسٹم کو درست کرنا چاہتے ہیں تو اس میں تو پھر سارے ابیٹرز وغیرہ سب کسی کو سزا ملنی چاہیے جو اس کام میں شامل ہوئے، لیکن اگر آپ صرف ایک شخص کو ٹارگٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب مگر مجھے لگتا ہے کہ ہم اس ڈسکشن سے آگے نکلائیں۔ ایک وقفہ لے لوں بیکاز جسٹس کھوسا کی جو 15 دن پہلے کی ججمنٹ ہے جنرل صاحب، اس کے اندر ڈوگر ہوں یا زید حامد ہو کے بعد اگر موقع جی بالکل سر، ان کو تو ہٹا دیا ہے، صرف اور صرف کہا کہ پوری کی پوری ذمہ داری جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کی تھی۔ تو ماہر قانون جو ہیں وہ اس بات کے اوپر تمام کے تمام راضی ہیں کہ یہ اب ایکچول کنوکشن کے قریب تر تھا یہ پورا کیس۔ تو ایک وقفہ لے لیں، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں۔ اسٹیو دوسن نیوز آئے۔ واپس آنے کا شکریہ، ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے۔ سو جنرل صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی سر کہ آپ کو کیا معلوم تھا ڈے ون سے کہ کنوکشن نہیں ہوگی، اور اگر آپ کو لگتا تھا کہ ہو بھی سکتا ہے تو کیا آج چودھری نثار صاحب کی یہ بات کہ انٹرپول کے ذریعے سے واپس کھینچ کے لائیں گے، آپ اس میں یقین کرنے کو تیار ہیں؟ دیکھیں میں نہ اس پہ یقین کرتا ہوں، نہ ہی مجھے یہ پہلے دن سے علم تھا کہ یہ ہوگا اس طرح، لیکن ایک دو چیزیں جو میں انالائز کرتا تھا وہ یہ تھا، جیسے ابھی آپ نے کہا کہ جسٹس کھوسا نے یہ کہا کہ یہ خود ٹوٹلی ذمہ دار ہیں، وہ انہوں نے کوئی کیس کی ہیئرنگ نہیں کی ہوئی کہ وہ کیس ابھی چلا اور اس میں کوئی فیصلہ ہے، انہوں نے کہا کہ جی بادی النظر میں نظر آتا ہے کہ میں نے یہ جو انہوں نے پڑھا، انہوں نے کہا آئی جنرل مشرف ڈکلیئر ایمرجنسی، تو آپ جب آئی کرتے ہیں تو پھر اچھا یہ نہیں فیصلہ تو اب ان پہ کیس چلے گا نا، آرٹیکل 6 کا کیس چلے گا تو اس پہ فیصلہ آئے گا، ٹھیک ہے نا؟ وہ ایڈرز اور ابیٹرز کے حوالے سے جو تھا زاہد حامد اور جسٹس ڈوگر، نہیں وہ ابھی وہ تو جب کیس اب چلے گا نا تو اس میں ابیٹرز کا معاملہ یہ سارا لے کے آئیں گے، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک لا منسٹر وہ موجود ہے اور آپ یہ سارا کچھ قصہ جو ہے وہ مشرف صاحب خود اس نے لا کیا ہوا تھا، خود جا کے لکھ کے یہ کہانی لے آتا، یہ نیچرلی ایک ٹیم ہے جس نے کام کیا اور لا کے اس کو دیا، اور جب پڑھتا ہے تو وہ اسی طرح پڑھے گا۔ تو میں تو اس معاملے میں مجھے کوئی شک و شبہ نہیں کہ جب مقدمہ چلتا تو بہت سارے لوگوں کے نام اس میں آنے تھے، اور وہ لازماً ان کی انٹینشن بھی یہ ہونی تھی کہ جو شامل رہا اس کو لے کے آئی ڈونٹ تھنک جسٹس کھوسا کی ججمنٹ پڑھی ہے، مگر یہ بحث آج اس پہ نہیں ہے سر، میں آگے بڑھنا چاہ رہی ہوں، میں ایک اور اینگل میں آگے بڑھ گیا ہوں، میں آگے بڑھ کے بات کر رہا ہوں کہ کیس ابھی چلنا ہے، آپ بات وہ کر رہی ہیں کہ کیس چلے بغیر سب کچھ آپ بتا رہی ہیں، جبکہ کیس چلے ہی نہیں، آرٹیکل 6 کا کیس تو ابھی چلنا ہے، اس میں چل کے فیصلہ ہوگا کہ اس کیس میں واقعی یہی ذمہ دار ہے بندہ 100% یا کوئی اور بھی ہے، وہ تو مقدمہ بھی چلا ہی نہیں، تو اس کا کیس ابھی چلنا ہے اور اس میں بحث ہوگی، اور اس میں جو ان کے وکیل ہیں یہ چیزیں لے کے آئیں گے سامنے
सारी चीजें आपके सामने हैं। ओके, एक 99 का केस है। जी सर, जनरल साहब ने अगर कहा, तोड़ा, बहुत बड़ा अगर है कि अगर आपने गवर्नमेंट को हटाया है जी, अगर आपने एक डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन मजबूत रखी होती, गवर्नेंस मजबूत रखी होती, आप तो बेहतरीन कैंडिडेट थे ये कार्रवाई करने के लिए, 2/3 अक्सरियत है, तीसरी दफा वजीर आजम मुंतखब हुए हैं, आपने फिर भी मुशर्रफ को इन अदर वर्ड सर तीसरी दफा आइन तोड़ने की इजाजत दे दी। तो तीसरी दफा ही तोड़ के गए ना। आपको एक बताऊं, 99 का बड़ा जिक्र किया, मेरा 2-3 लोगों ने किया, गेस्ट ने। 99 वाला जो एक्शन था, बिल्कुल सही बात है, वो बड़ा एक ऐसा एक्शन था जिस पे 100% बंदा कहता है कि जी इसने बड़ा ये आर्टिकल 6 लागू होता है, उसको इंडेमनिटी दे दी। इंडेमनिटी, जी बिल्कुल। वो चैप्टर क्लोज हो गया, क्यों जब आपकी असेंबली, आपको पता है कि जो भी मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर आया जिसने उसने रेक्टिफाई किया है, इंडेमनिटी दे दी। 270, 70A आया, फिर 70 जिस तरह AA आया। ये जो था, ये जब इलेक्शन हुए, पहली असेंबली से हो नहीं सका उनसे, जब ये उन्होंने एमरजेंसी लगाई। जब हमारी असेंबली के पास है तो हमने नहीं इंडेमनिटी दी, जिसमें पीपल्स पार्टी की उस वक्त गवर्नमेंट थी, जिसके ऊपर नवाज शरीफ ऑन रिकॉर्ड आ चुके हैं कि जरदारी साहब ने बड़ा कायल करने की कोशिश की, बिल्कुल कायल करने की, क्योंकि हमारे बगैर वो कर नहीं सकते थे, 2/3 मेजॉरिटी बनती नहीं थी। मुस्लिम लीग नून ने उस वक्त भी ये रोल अदा किया, और इसलिए जो बात करता है 99 की, तो इंडेमनिटी दे दी काफ लीग ने, सारा वो असेंबली जिस तरह एक कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है। ये एमरजेंसी का केस हमने फॉलो किया, हमने FIR दर्ज कराई, FIA के जो हुआ आपके सामने है, किसी ने नहीं कराई। पिछले 5 साल भी तो थे ना, 2009 में बेनज़ीर का केस हुआ, उसमें कोई एक्शन नहीं लिया गया, कोई ECL नहीं, कोई बात नहीं, किसी ने अपनी लीडर के मतलब भी जब इतना बड़ा वाक़या हो गया और FIR दर्ज होगी तो इनका कोई रिस्पॉन्स नहीं था। हमने पहली दफ़ा इस चीज़ को आगे लेके चले, और आपने देखा ये जो बड़ा मजबूत था, दिल पे हाथ रख वो स्ट्रेचर पे, मैं बिल्कुल आपको बता रहा हूँ कि हमने पहली दफ़ा मेरी बात सुने, पहला डिक्टेटर अयूब खान, जिस तरह उसकी ज़िंदगी गुजरी आपके पास, दूसरा याह्या खान, 2 लख्त हुआ पाकिस्तान, लेकिन फ्लैग में उसको लपेट के, तीसरा रूहानी बाप, तीसरा जो है वो ज़ियाउल हक को, उसको किसी ने कुछ नहीं कहा, चौथा मुशर्रफ था जिसको हमने आगे पकड़ा है, कम से कम एक डंट डाला है, एक प्रोग्रेस हुई है, एक मतलब एक स्टेप फॉरवर्ड हुआ है। मैं आपसे यही पूछना चाह रही हूं, तो आप मेरा मतलब इसको केस स्टिल पेंडिंग, जिस तरह जनरल साहब ने कहा, बिल्कुल सही है, केस इज स्टिल पेंडिंग। सर, आप मंजे व सियासतदान है, मेरा सवाल सुन लीजिए, आप मंजे व सियासतदान है, क्या आपको लगता है कि जो डेंट आपने डाला है, जैसे चौधरी निसार भी कहते हैं, इससे पहले कोई और आमिर दिखा दो जिसके साथ ये सलूक हुआ, आपको लगता है कि करंट सिचुएशन और सूरत हाल जो है, करंट जो हालात हैं, यू थिंक के इधर तक जाना ही मुमकिन है और विद टाइम? नहीं, देखिए अभी चीजें, केस खत्म नहीं हुआ, अगर केस खत्म हो तो फिर बात आप करें ना कि यहाँ खत्म हो गया जी, यहीं आप इतनी ट्रायल प्रोसीड नहीं हो सकता जब तक सिर्फ वो एक बाहर जाना किसी का, महीना मुद्दत तक चले गए, कोई जमानत भी नहीं, ट्रायल ने जो बात की है बड़ी ट्रायल हो सकता है, ट्रायल इन एब्सेंशिया हो सकता है। नहीं सर, ये मैंने पूछा था सर, मैंने लास्ट टाइम पूछा था, ट्रीजन का उनके खिलाफ नहीं हो सकता। अच्छा, सारी जिंदगी तो नहीं ना बाहर रह गएगा, सारी जिंदगी उसने आना है ना, तो ट्रायल तो होगा, ये होना ही होना है, जो आप मर्जी करें, एक ऐसी चीज की बुनियाद रख दी है मुस्लिम लीग नून ने, वो इंशाल्लाह आगे बढ़नी है। एक बंदा अगर बाहर चला गया है तो ये हरगिज़ नहीं है कि वो 1 साल 2 साल। अच्छा सर, अब मैं ये जानना चाह रही हूँ कि आज अगर जिसकी बात हो रही है, आज क्या आपका पार्लियामान, क्या आपका रूल ऑफ लॉ इस मुल्क के अंदर, क्या आपके इदारे इतने मजबूत, आपने रिफॉर्म्स लाके इतने मजबूत कर दिए हैं कि आप उस पोजीशन में होते, क्या आप कहते हैं कि ऐसी की तैसी नहीं जाना? तक आपके इस क्वेश्चन का तल्लुक है, मैं आपसे एग्री करता हूँ, लेकिन मैं आपको बताऊँ, उस वक्त तक ये हमारी पार्लियामेंट या डेमोक्रेटिक प्रोसेस मजबूत नहीं होगा जब तक आप इसको इंटरवेंशन होती रहेगी, वो मजबूत नहीं होगा। यही एक बात है, ये प्रोसेस चले 2000, ये इंटरवेंशन नहीं, इंटरवेंशन पिछले 8 साल में नहीं हुई। नहीं, मेरी बात सुने ना, इसी पे जनरल मैं इसी पे आने लगा हूँ। 2008 में जो सिचुएशन थी, 2013 से 2018 का बहुत इम्प्रूवमेंट है। ये एक पीरियड में नहीं होता है, एक 5 साल में। अगर आप किसी की जमहूरियत देखें, सर आई बैक टू डिफर, एक वक्फा ले लूं सर, मुझे लगता है कि लाख बुरा कहो, लाख इनको, एक बात कह दूं, एक बात कह दूं, ये मेरी बात सुनो, होगा पॉलिटिकल प्रोसेस।
یہ اس کو جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے انٹرونشن بے شک نیب کا ادارہ ختم کرنا پڑے گا. انڈائریکٹ انٹرونشن تو بہت ہوئی اور ابھی تک چل رہی ہے. ایک وقفہ لے لوں. نیب کا ادارہ ختم کرنا پڑے گا, پھر جمہوریت مضبوط ہوگی. نیب کا ادارہ ختم کروا دیجیے. ایک وقفہ لے لیں جی. وقفے کے بعد یہ سوال ہے کہ ان کو لاکھ برا کہیے, لاکھ کرپٹ کہیے, جو کہنا کہہ لیجئے, ان لوگوں نے پارلیمنٹ کو وہ عزت و توقیر ضرور دی جو آپ نہیں دے سکے. آج بھی جوائنٹ سیشن کے اندر وزیر اعظم چند لمحوں کے لیے آئے اور چلے گئے. ایک وقفہ سر, وقفے کے بعد آپ اس فورم کو جو آپ کی طاقت کا اصل سورس ہے اس کو کس طرح بے توقیر کر رہے ہیں. ایک وقفے کے بعد اسٹے ود اس آن نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ابھی سے تھوڑی دیر پہلے وفاقی وزیر خرم دستگیر خان صاحب نے جو ٹویٹ کیا ہے, میرے نزدیک یہ اصل حقیقت مشرف کو باہر جانے کی اجازت میں اس ٹویٹ میں پوشیدہ ہے. یعنی کہ حقیقت کے قریب تر جو حکومت وقت آئی ہے وہ یہ وفاقی وزیر آئے ہیں جو اپنے ٹویٹ میں ابھی کہہ رہے ہیں کہ عمل مشرف کا ٹرائل, پروسیکیوشن آف مشرف اور اس کا رد عمل 126 دن کا دھرنا. یعنی کہ فیصل واڈا صاحب یہ حقیقت مانتے ہوئے اس کو بیسس بنا کے حکومت نے مشرف کو باہر جانے کی اجازت دی ہے کہ جب انہوں نے پروسیکیوشن کا آغاز کیا مشرف پہ تو جواب میں اسٹیبلشمنٹ لیڈ 126 دن کا دھرنا تھا. سر آپ کا دھرنا تھا, آپ سے جو کرایا گیا تھا بقول اس ٹویٹ کے, جو میں سمجھ رہی ہوں سر. تو اگر اس حقیقت کو سامنے رکھا جائے کہ جو شاید ریالٹی ہے ابھی بھی اس ملک میں, تو بڑا نپا تلا کیلکولیٹڈ موو ہے. مہر صاحبہ دیکھیں, سب سے پہلے تو خرم صاحب کی جو ٹویٹ ہے اس کے اندر ایک تو ایڈمیشن ان کی طرف سے آ گئی ہے کہ وہ کمپلیٹ سرنڈر کے اوپر ہے فیڈرل گورنمنٹ, اور اس کو بلیم 126 دن کے دھرنے کو نہیں کرنا چاہیے. جمہوریت کمزور نہیں ہے, حکمرانوں کی حرکتیں کمزوری کا باعث بن رہی ہیں, اور جب وہ کمزوری کا آئینہ کوئی کسی کو ہلکا سا دکھا بھی دیتا ہے تو پھر اس ٹائپ کی چیزیں, وہ میں نے کہا نا سیلف ایزیومڈ ڈیلز خود ہی ازمپشن بیسڈ ہیں. آپ سرنڈر کریں, نہ بڑی بڑی باتیں کریں. ہمیں بہت سارے کرٹیسائز کیا جاتا ہے 126 دن کا دھرنا ہو یا یو ٹرن کا جائے یا فلانا کا جائے, لیکن اتنا سرنڈر اور لیٹنے والی حکومت آپ نے نہ اس سے پہلے سنی تھی نہ اس سے پہلے دیکھی تھی. اور اس سر مگر یہ تو مانیے کہ اگر ہائپوتھیٹکلی پارٹ اے کو مان رہے ہیں جس سے آپ اخذ کر رہے ہیں نتیجہ کہ سرنڈر کر رہے ہیں, تو پھر مان لیجئے کہ ان کا ہائپوتھیسس بھی کریکٹ ہے کہ یہ دھرنا کسی سے کروایا گیا تھا. سر یعنی کہ اس ماحول میں یا جمہوریت کو مستحکم کرنے میں آپ نے کوئی مثبت کردار ادا نہیں کیا. سب سے پہلے ہمارا یہ پتہ کرنا چاہنا ضروری ہے کہ کیا ہم حکومت کی طرح کیا آمریت سے ہماری پیدائش ہوئی ہے سیاست کی؟ نہیں, ہمارا آمریت سے کوئی تعلق رہا نہیں ہے, نہ ہم اس کی پیدائش کا حصہ ہے سیاسی طور پر. جو دھرنے کی بات کریں, اگر دھرنے کا اگر ہوتا تو پھر یہی چیف آف آرمی سٹاف بلا کر اس سچویشن کو ڈیفیوز نہیں کرتے. اگر ان کے ایلیگیشن کو میں مان لوں تو پھر وہ ڈیفیوز بھی آرمی نہیں کرتی آ کر. تو یہ سراسر ایلیگیشن ہے, اور میرے خیال سے اپنی کمزوری کو چھپانے کے لیے ہم پہ نہ ڈالا جائے. اور ابھی بھی بڑی بڑی باتیں ریڈ وارنٹ کے تحت آئی ایس آئی کرا رہے تھے, تو اس لیے آپ نے راحیل شریف صاحب کو کہا کہ ایز اے فیسیلیٹیٹر اور میڈیٹر آ کے اپنا کردار ادا کیجئے. ہمیں بھی سر مہر صاحبہ دیکھیں, آپ فیڈرل حکومت کسی قسم کا بھی ایکسکیوز بنا لے, کچھ بھی ایکسکیوز بنا لے, لیکن فیڈرل حکومت سرنڈر کے اوپر ہے اپنی حرکتوں کی وجہ سے. We need to understand and accept this, اور آگے بات نہیں کرنی چاہیے اس کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ کو. آگے بات نہیں کرنی چاہیے اس کے اوپر. کچھ لوگوں کو پورٹ فولیو چینج ہونے والا ہے بہر صاحبہ, اور وہ آگے ایسے ٹویٹ ہو رہا ہے کہ ان کے پورٹ فولیو بھی چینج ہو رہی ہے. بڑا مسئلہ ان کی گورنمنٹ کا وہی ہے کہ they do not give the value جو ہاؤس کو دینی چاہیے, جو پارلیمنٹ کو دینی چاہیے. اگر یہ اس چیز پہ آ جائیں تو میرے خیال میں اور اس قسم کی جتنی سپورٹ ان کے پاس ہے اس وقت, ایک اپنی ان کی میجورٹی اور ان کے ٹھیک ایشوز ہیں جو کہ سب واڈا صاحب بھی مان چکے ہیں کہ فوج نے ڈیفیوز کرایا دھرنا. بالکل, لیکن آج یہ کہہ رہی ہیں کہ بیسیکلی انہوں نے وہ اہمیت نہیں دی پارلیمنٹ کو. بالکل نہیں دی نا. اب یہ بتائیے مشترکہ اجلاس لایا ہے, مشترکہ اجلاس 342 اور 104 سینیٹرز کا, تو یہ بھی کیا بلڈوز کرنے کے لیے ایک بل ہے؟ بالکل, یہ جو پی آئی اے کا بل ہے بیسیکلی اس کے لیے بلایا گیا ہے. جو یہ اس وقت مشترکہ اجلاس ہو رہا ہے, وہ بھی اگر یہ جلد بازی نہ کرتے اور شروع میں ہی ہاؤس کو کانفیڈنس میں لیتے اور جو ہے اس میں ٹرانسپیرنسی. جی میرے لیے آج بڑی خبر یہ ہے کہ واڈا صاحب مان رہے ہیں کہ آرمی نے ڈیفیوز کرایا دھرنا. تو میں آپ سے جنرل صاحب جاننا چاہ رہی ہوں
जनरल साहब मुझे ये समझा दीजिए कि अगर आर्मी ने ही डिफ्यूज कराया धरना देने वाले ये कह रहे हैं, ये मान रहे हैं, तो अगर हुकूमत वक्त स्टैंड ले लेती और कहती कि भाई बीमारी या नहीं बीमारी रहना तो पड़ेगा सर, ट्रायल फेस करना है, एन करीब मरहले में है, बात पक चुकी है, ट्रायल करना है, आपको लगता है कि कोई एज ऑफ राइट नाउ ये हुकूमत जिस भी ढांचे से काम कर रही है, जो भी हाल है जमहूरियत का, आपको लगता है कोई संगीन नताइज होते, या जनरल राहील शरीफ इज अ प्रोफेशनल सोल्जर, ही हैज नथिंग टू डू विद दीज थिंग्स, और वो तो वैसे भी एहतसाब का एक दो दफा जिक्र भी कर चुके हैं, गो के सिविलियन? मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी सूरत हाल पैदा होती, ख़ास तौर पे अगर ये पार्लियामेंट में चले जाते। ये पार्लियामेंट में ना जाने की वजह से चूँकि ज़ाती फैसले हैं, मेरा अपना अंदाज़ा है कि उसमें जो करप्शन के केसेस का बड़ा चर्चा हुआ, उसने खासा रोल प्ले किया है। साहब एक और सवाल है आपसे बड़ा अहम, प्लीज कोई ना बोले, एक सवाल में जल्दी से। जनरल साहब आप कह रहे हैं अगर ये पार्लियामेंट में चले जाते, यमन की जंग में भी हिस्सा ना लेने के लिए गो के जबान दे आए थे मियाँ साहब, वापस आके ये तो नहीं कह सकते थे कि भाई एस्टैब्लिशमेंट नहीं मान रही, मुश्तरका इजलास बुलाया, एक करारदाद मंजूर कराई। आपको लगता है मुशर्रफ के जाने ना जाने का फैसला भी अगर पार्लियामान को दे दिया जाता तो फौज बहैसियत इदारा भी उसके आगे खामोश हो जाता, जो भी फैसला होता? बिल्कुल मैं समझता हूँ सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई इसको चैलेंज करता। देखिए पार्लियामेंट एक अदारा है जहाँ पे एक मेजॉरिटी डिसीजन जब भी आएगा वो पूरी उसको रद्द किया नहीं जा सकता। मैं नहीं समझता कि उसका कोई जवाब और किसी के पास कोई ताकत होगी कि वो उसको रद्द करे। ये बात जो रुबीना कह रही हैं वो बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं कि इस दौर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही रही है कि जब इनको ज़रूरत पड़ी तो पार्लियामेंट को इस्तेमाल किया, अदरवाइज़ ये अपने मामला चलाते रहे इंडिपेंडेंटली, और पार्लियामेंट को वो वक्त नहीं मिली जो उसको मिलनी चाहिए थी, खा वो फॉरेन पॉलिसी के मामले हों, खा वो वॉर ऑन टेरर हो, या आपके नेशनल एक्शन प्लान हो, या नेशनल एक्शन प्लान पे अमल का किस्सा हो। मैं नहीं समझता कि उस पे पार्लियामेंट ने वो रोल अदा किया या इन्होंने पार्लियामेंट को वो वक्त दी। नेशनल एक्शन प्लान का हिसाब देते हुए और कारकर्दगी याद दिलाते हुए भी सर आपको फौज ने याद दिलाया कि यू हैव टू पुल अप योर सॉक्स, आप काम नहीं कर रहे। पार्लियामेंट ने ना हिसाब मांगा ना आपने दिया। समझ नहीं आती कि 3 सालों में जिस तरह की परफॉर्मेंस या डिलीवरेंस हुई है, चाहे वो टेररिज्म है, चाहे दूसरे सोशल सेक्टर है, इकोनॉमी है, मैं हैरान हूँ कि किस तरह आप, मुझे समझ नहीं आती कि किस तरह हर नेशनल इशू पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड लिया। वक्त कम है, जाते जाते सिर्फ शफकत अमान अली ने एक माजरत की कि वो एक्चुअली टेक्निकल ग्लिचेस थे, उनको अपना कौमी तराना याद था, मगर सिर्फ दिखाने के लिए कि किस खलूस और जज्बात और दिल जिगरे से कौमी तराना गाना चाहिए कि जब सुनने वालों के रोंगटे खड़े हो जाएं और खिलाड़ी जो सामने खड़े हैं उनकी आंखें भर आएं। किस तरह गाया जाता है वो सुपर बोल 2016 में लेडी गागा ने अमेरिका का जो कौमी तराना गाया था, वो बस जज्बात के लिए मुलायजा कर लीजिए और हमें इजाजत दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।